کہ तुम ये समझ रहे हो कि जिंदगी बेड ऑफ रोजेज है, खा ले पी ले जी ले का नाम है, और ये तो मैं चिल करूंगा और जिंदगी में कभी कोई मसला ही नहीं आएगा मुझे। एक और गलत फलसफा है कि यार नमाज में दिल नहीं लग रहा, ये एक नया एक्सक्यूज है, नमाज में दिल नहीं लग रहा। जरूरी है कि हमेशा दिल ही लगेगा तो नमाज पढ़ेंगे? नमाज तो फर्ज है, दिल लगे ना लगे नमाज तो पढ़नी है। अब बंदा कहे कि ये क्या मुसीबतें तो आनी तो फिर बस ठीक है, होपलेस नहीं। ये इसलिए कि तैयार रहो, फिलॉसफी राइट फिलॉसफी पकड़ो, गलत फिलॉसफी पकड़ोगे फिर कल को रोगे कि मेरे पे मसला क्यों आ गया। क्योंकि वंस यू स्टार्ट जॉब कॉर्पोरेट सेक्टर, वंस यू गो टू यूनिवर्सिटी, वंस यू गो टू सम प्लेस जहां पे दीन का कोई नाम नहीं और कोई नहीं है, ये भूल जाएं कि कॉर्पोरेट सेक्टर में कुरान की क्लासेस चल रही होंगी, जब मैं वहां जाऊंगा मेरा फलसफा ठीक हो जाएगा, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। यूनिवर्सिटीज़ में तो जी सारे दीनदार लोग बैठे हैं, जैसे मैं एंटर होऊंगा मुझे दीन सिखाएंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। यू हैव टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ, आपको अपनी हिफाजत करनी पड़ेगी, अपने फलसफे को महफूज रखना पड़ेगा। इसकी हिफाजत बिल्कुल ऐसे करनी जैसे आप अपनी कीमती सामान की हिफाजत करते हैं। ये सबसे कीमती है, अगर ये हिल गया सब कुछ हिल जाएगा। मैं इसीलिए जब भी सिस्टर्स से मुखातिब होता हूँ, माशाल्लाह यहाँ तो प्रैक्टिसिंग है सारे लोग, लेकिन मैं जब यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के पास जाता हूँ, मैं ख़ास रिक्वेस्ट करता हूँ, गुजारिश करता हूँ फीमेल से कि प्लीज़ प्रोटेक्ट योर हार्ट। आपका दिल बहुत कीमती है, अपनी इनोसेंस लूज़ ना करें। बॉलीवुड इज़ अटैकिंग योर हार्ट, कॉन्स्टेंटली अटैकिंग योर हार्ट। वो तीर चला रहा है, वो तीर सीधा दिल पे आके लगता है और उसके बाद फ़लसफ़ा करप्ट हो जाता है। उसके बाद यू फॉरगेट, उसके बाद यू आर डिसीव्ड, उसके बाद यू स्पेंड लाइफ केयरलेसली। डोंट डू दिस, ओके। और ये चीज़ जवानी में करनी है, ये प्लान नहीं बनाना कि अभी तो मेरे मज़े के दिन हैं, मज़ा भी हो जाएगा। दीन मज़ा करने से नहीं रोकता है। आप हमारा यूथ क्लब देखें, हमारी लाइफ, हम सब कुछ माशाल्लाह मज़ा कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं टू द बेस्ट ऑफ आवर एबिलिटी, बट वी आर नॉट ट्राई, वी ट्राई नॉट टू गेट ऑब्सेस्ड। ऑब्सेस नहीं होना, ऑब्सेशन मना है। फुटबॉल मैच लगा हुआ है, चलो देख लो मैन यूनाइटेड का या जो भी आपकी फेवरेट टीम है, बट जैसी अजान हुई डोंट गेट ऑब्सेस्ड विद द मैच। ऑब्सेशन गलत है। गेट अप, उठाओ अपने आप को, कुछ भी करके उठाओ, दिल करता है नहीं करता है उठाओ, गो टू अल्लाह, नमाज पढ़ने जाओ, नमाज पढ़ो, कुछ भी करके अपने आप को अपलिफ्ट करो। समटाइम्स यू हैव टू ड्रैग योर सेल्फ। हम समझते हैं, पता है हमारा एक और गलत फलसफा है कि यार नमाज में दिल नहीं लग रहा, ये एक नया एक्सक्यूज है, नमाज में दिल नहीं लग रहा। जरूरी है कि हमेशा दिल ही लगेगा तो नमाज पढ़ेंगे? नमाज तो फर्ज है, दिल लगे ना लगे नमाज तो पढ़नी है। यू हैव टू अपलिफ्ट योर सेल्फ। इमाम शाफी ने कहा ना कि रन इफ यू कैन रन, वॉक इफ यू कैन वॉक, क्रॉल इफ यू कैन क्रॉल, बट नेवर स्टॉप गोइंग टू अल्लाह। भाग के जा सकते हो भाग के जाओ, वॉक करके जा सकते हो वॉक करके जाओ, रींग के जा सकते हो रींग के जाओ, लेकिन रुकना नहीं है। अल्लाह की तरफ जाते रहो, अल्लाह की तरफ जाते रहो, किसी ना किसी तरह हाजिरी दे दो। कल को आप कहें अल्लाह को जवाब तो दे, अल्लाह मैं बस आ गया था, कुछ ना कुछ करके मैंने हाजिरी दे दी थी। इंशाल्लाह आज के दौर में रिलेटिव मार्किंग है, अल्लाह ताला विल एक्सेप्ट अकॉर्डिंग टू whatever you are trying, whatever you are striving for, इंशाल्लाह ताला। तो obsess नहीं होना, वल्लाहु इंदा हुस्नुल माब। ऑलवेज रिमेंबर दिस आया, अपनी फिलॉसफी ठीक करें कि जो अल्लाह के पास है वो बेहतर है। आप यही सोच के गुनाह छोड़ दिया करें। जब नौजवानों को कोई गुनाह की तलब हो, इफ यू कम अक्रॉस सम चैनल, सम वीडियो, यू लाइक टू सी इट, यू वांट टू क्लिक ऑन इट, रिमेंबर दिस कि वल्लाहु इंदा हुस्नुल माब, अल्लाह हैज बेटर। ये चीज़ हर्ट करेगी, सफरिंग से गुजारेगी आपको। जो अल्लाह देगा वहां पे, जिस तरह डिजायर्स अल्लाह फुलफिल कराएगा, दैट इज गोइंग टू प्लीज यू। वो आपको सुकून भी देगी, एंड दैट इज मच नीडेड फॉर यू। फिर ये आया भी देखे, फलसफा दुरुस्त कर रही है, वैल्यू प्रोटेक्ट कर रही है आपकी। सूरह अल आला की आया है, आखिरी चंद आयाज में से, बल तुसिरून अल हयात दुनिया वल आखिरतु खैरु व अबका, कि बेशक तुम लोग दुनिया की जिंदगी को प्रेफर करते हो। अल्लाह ताला की ये शिकायत है कि यू पीपल प्रेफर द लाइफ ऑफ दिस वर्ल्ड वल आखिरतु खैरु व अबका वेयर एज द हेयर आफ्टर इज एवर लास्टिंग। मैं आपको मिसाल देता हूँ, ये आपकी मिसाल सामने है। लेट्स से कि ये वायर यहाँ से शुरू हुई और ये सोचे इसका कोई एंड नहीं है, ये वायर वो आगे तक जा रही है और इनफाइनाइट चल रही है। ओके, ये वायर है। दुनिया की जिंदगी जो है ना वो ये है, ये जो माइक आपको ये शुरू में नजर आ रहा है, ये दुनिया की जिंदगी है।
اور اس کے آگے یہ جو انفائنائٹ وائر جا رہی ہے یہ آخرت کی زندگی ہے. اب کون بے وقوف ہے جو ساری ایفرٹ ادھر لگائے گا اور ادھر ساری ایفرٹ لگا کے یہ ساری جو انفائنائٹ لائف ہے اس کو سٹیک میں ڈال دے گا. وہ کہے گا بھاڑ میں جائے, مجھے کیا پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے, یہ بھی نہیں پتہ, ہوگی تو دیکھا جائے گا, اللہ تعالیٰ بڑا رحیم ہے, معاف کر دے گا. تو یہ چیز فولشنس ہے کہ تم یہ سمجھ رہے ہو کہ زندگی بیڈ آف روزز ہے, کھا لے پی لے جی لے کا نام ہے, اور یہ تو میں چل کروں گا اور زندگی میں کبھی کوئی مسئلہ ہی نہیں آئے گا مجھے. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ انسان کی زندگی میں یہ جو لائنز آپ نے بنائی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ کلیمٹیز ہیں, ٹیسٹ ہیں, ٹرائلز ہیں. تم میں سے ہر کوئی ٹیسٹ ہوگا. یہ تو اللہ نے بتا دیا, الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ایوری ون ول بی ٹیسٹڈ. ہم میں سے ہر کوئی ٹیسٹ میں ہے. آپ ابھی بہت چھوٹے ہو, ابھی شاید آپ لوگ یہ نہ سمجھ سکو, لیکن جو بڑے یہاں پر بیٹھے ہیں, کیسے ہم میں سے ہر کوئی ٹیسٹ میں. کسی کو فائنینشیل ایشو ہے, ٹیسٹ ہو رہا ہے اس کا. کوئی کسی ڈیزیز کے ساتھ سٹرک ہے, اس کا ٹیسٹ ہو رہا ہے. کسی کی لائف میں کوئی کمی ہے, کوئی محرومی ہے, اس کا ٹیسٹ ہو رہا ہے. کسی کے ماں باپ بچپن میں فوت ہو گئے, اس کا ٹیسٹ ہو رہا ہے. کسی کا جو بلیوڈ ہے وہ اسے نہیں مل سکا, اس کا ٹیسٹ شروع ہو گیا. کوئی جو ہے وہ کوئی لاس ہو گیا, مے بی لائف کا لاس ہو گیا, مے بی مال کا لاس ہو گیا, اس کا ٹیسٹ شروع ہو گیا. ہر بندہ ٹیسٹ میں, ہر بندہ ٹیسٹ ہو رہا ہے. تو ہم سمجھتے نہیں ٹیسٹ اور ٹرائلز آئیں گے نہیں. ہم سمجھتے کہ نہیں, میں تو اللہ تعالیٰ تو مجھے کبھی ٹیسٹ کرے گا نہیں, کیونکہ میں تو بہت ہی عظیم آدمی ہوں. تو سب سے زیادہ ٹیسٹ نبیوں کو کیا اللہ نے, اوکے, کیونکہ جتنا بڑا آدمی ہے, جتنا تگڑا آدمی ہے, یہ تو حدیث ہے کہ جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ٹیسٹ کرتا ہے, کیونکہ اللہ اسے تگڑا بنانا چاہتا ہے. اللہ نے اس سے کام بہت بڑا لینا ہے, اللہ اسے غم دیتا ہے. غم کا الیکٹرک شاک ہر ایک کو تو نہیں لگتا نا. غم بھی اللہ اس کو دیتا ہے جس سے اللہ نے کوئی کام لینا ہے تاکہ وہ دوسروں کی پین فیل کر سکے. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم could feel the pain of یتیم, کیونکہ خود یتیم تھے. مسکین کی پین انہیں ہوتی تھی, کیونکہ he had been through times جب ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا. تو یہ ٹیسٹ اور ٹرائلز اور کلیمٹیز آئیں گے, تم نہیں بچ سکتے. تم سمجھو گے میں بچ جاؤں گا, لیکن خیر آسانی کی ہی دعا کرنی چاہیے. یہ دعا ہمیں سکھائی, اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ, اور ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آسانی کی دعا کریں, بالکل کریں, لیکن یہ یاد رکھیں کہ جو لکھی ہیں کلیمٹیز وہ آتی ہیں, ان سے آپ نہیں نکل سکتے. اوکے, سو بی پریپیئرڈ. یہ ڈسکریج کرنے کے لیے نہیں رسول اللہ بتا رہے تھے کہ آئیں گی تو ہوپ لیس ہو جاؤ. اب بندہ کہے کہ یہ کیا مصیبتیں تو آنی تو پھر بس ٹھیک ہے ہوپ لیس. نہیں, یہ اس لیے کہ تیار رہو. فلاسفی, رائٹ فلاسفی پکڑو, غلط فلاسفی پکڑو گے پھر کل کو رو گے کہ میرے پہ مسئلہ کیوں آ گیا. صحیح فلاسفی کیا ہے کہ ہیلپ کرنے والی ذات صرف اللہ ہے, اور اللہ سے آسانی کی دعا کرو, اور اللہ تعالیٰ سے صبر جو ہے وہ طلب کرو, اور اللہ تعالیٰ سے سکینت طلب کرو. اس لیے بتایا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ جو لائن ایکسٹینڈ ہو رہی ہے باہر, یہ اس لیے سمجھایا کہ یہ فالس ہوپس ہیں. انسان غلط خواہشات, اس کی خواہشات ختم ہی نہیں ہو رہی. مثال کے طور پہ ایک بندہ کہتا ہے کہ میں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بنوں گا, کوئی حرج نہیں بننے میں, لیکن وہ پلان بناتا ہے, کہتا ہے میں دنیا کا بیسٹ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ. اس کی خواہشات, اس کی ہوپ یہ ہے کہ میں اتنے پیسے کماؤں گا, میرا کزن 6 لاکھ کما رہا ہے, میں 10 لاکھ کماؤں گا. اس کے لیے وہ دن رات ایک کر دیتا ہے, اس کے لیے وہ سب کچھ چھوڑ دیتا ہے, اس کے لیے اس کو کوئی خبر نہیں نمازیں کیا ہے, میں نے دین کا نالج کچھ نہیں, سب زیرو. اور خدا نہ خواستہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, مر جاتا ہے, تو یہ کیا ہے؟ فالس ہوپ.